बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर लुबना शौकत। आज मैं लीडरशिप के बारे में बात करूंगी कि लीडरशिप क्या है और लीडरशिप की कितनी टाइप्स होती हैं। लीडरशिप इज़ द एक्शन ऑफ लीडिंग अ ग्रुप ऑफ पीपल और एन इंस्टीट्यूशन। और इसमें कोई भी फ़र्द या अफराद एक अफराद के ग्रुप को लीड कर रहे होते हैं या किसी भी अदारे को लीड कर रहे होते हैं। और लीडरशिप के मुख्तलिफ़ तरीके हैं, या यूँ समझ लीजिए कि लीड करने की मुख्तलिफ़ अंदाज होते हैं। और हर फर्द अपने जहन के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक, जिस किस्म का वो अदारा है और वहाँ पर मौजूद अफराद जो हैं उनसे कोई काम लेना है, उसी हिसाब से जो है वो लीडरशिप का तरीका अडॉप्ट कर रहा होता है। एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, एक कोई बिजनेस इंस्टीट्यूट है, या किसी भी किस्म का कोई इंस्टीट्यूट मौजूद है, कोई स्किल देने के लिए इंस्टीट्यूट मौजूद है, तो जो भी फर्द लीड कर रहा है उसने ये देखना है कि ये किस किस्म का इंस्टीट्यूट है, यानी यहाँ पर किस किस्म की उसने लीडरशिप करनी है, क्या आउटपुट लेना है, लोगों से किस किस्म का काम लेना है, और साथ में ये कि यहाँ पे जो वर्कर्स हैं या टीचर्स हैं या जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उनका टैलेंट कितना है। और तो लीडरशिप का जो पहला स्टाइल है जिस पर मैं बात करूँगी वो है कमांडिंग और ऑटोक्रेटिक लीडरशिप। कमांडिंग या ऑटोक्रेटिक लीडरशिप जो है इसमें जो लीडर होता है वो आमतौर पर कमांड कर रहा होता है। ये कहते हैं डू व्हाट आई टेल यू, बिल्कुल वैसे ही करो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। आमतौर पर जो है वो थोड़ा सा स्ट्रेस जो है वो क्रिएट किया जाता है ताकि लोगों के अंदर इस किस्म की कंडीशन जो है वो क्रिएट हो कि वो जल्दी जल्दी काम को करने की कोशिश करें, और उनको कमांड्स दी जाती हैं, फौरी तौर पर रिजल्ट्स लेने की कोशिश की जाती है। अगर तो इस लीडरशिप में कुछ थोड़ी बहुत अमेंडमेंट करके कुछ टाइम फ्रेम बढ़ा दिया जाए काम करने का या आउटपुट लेने का दिया जाए तो फिर तो ये बेहतर हो सकता है। अदरवाइज ये कि कमांडिंग चूँकि नाम से जाहिर है इसमें कमांड ज़्यादा हैं, लोगों पे स्ट्रेस पड़ता है, इमीडिएट रिजल्ट्स चाहिए होते हैं, उनकी जो है वो ह्यूमन नेचर को नहीं समझा जा रहा होता, तो अक्सर इसका रिजल्ट नेगेटिव भी मिल रहा होता है। ऐसा अदारा जहाँ पे अफराद बहुत ज़्यादा जो है वो काम करने के लिए कोऑपरेट ना कर रहे हो, मोटिवेटेड ना हो, उनको थोड़ी सी सख्ती देनी हो, तो स्टार्ट में ये थोड़ा सा इस फ्रेम को स्टार्ट किया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा लॉन्ग टर्म अगर इसको यूज़ किया जाएगा तो इसके नेगेटिव रिजल्ट्स मिल सकते हैं। उसके बाद जो दूसरा तरीका है उसको हम विजनरी लीडरशिप का तरीका कहते हैं। जो विजनरी लीडरशिप है या आमतौर पर जो लीडर है उसकी विजन होती है। लीडर कहता है कि कम विद मी, मेरे साथ आओ, यानी वो जिस किस्म की सिचुएशन होती है लीडर जो है उसके बारे में सोचता है, समझता है, अफराद की नेचर को समझता है अपने विजन से, और फिर उनको साथ लेके चलता है। अगर कहीं पे मसला है तो उनके साथ बैठता है कि देखो ऐसे काम कर सकते हैं, ये चीज़ ऐसे हो सकती है, ये चीज़ ऐसे हो सकती है। और ह्यूमन बीइंग की नेचर को देखते हुए कि अफराद जो हैं उनको थोड़ा सा हमें टाइम फ्रेम देना चाहिए, थोड़ी सी जो है वो लचक देनी चाहिए, और जहाँ पे ज़्यादा थोड़ी सी सख्ती, किसी ग्रुप में अफराद काम नहीं कर रहे लेकिन अगर दूसरा ग्रुप बेहतर काम करना है तो थोड़ी सी लचक दे के दूसरे ग्रुप को मोटिवेट किया जाए। ये देखें ये लोग टाइम पे काम कर रहे थे तो हमने इनको थोड़ा सा जो है वो लचक दी है, सहूलत दी है, आसानी दी है, तो आप लोग भी ऐसा करें। तो ये विजनरी लीडरशिप है, और इसके रिजल्ट्स जो हैं वो बहुत अच्छे होते हैं कि जो लीडर है वो विजन को इस्तेमाल करते हुए, समझ को इस्तेमाल करते हुए, लोगों की नेचर और जो काम करने की नोयत है उसको समझते हुए वो विजन के साथ उनको साथ लेके चल रहा होता है। उसके बाद थर्ड आ जाता है, उसको हम कहते हैं कि ये जो है वो ब्यूरोक्रेटिक लीडरशिप है। ब्यूरोक्रेटिक लीडरशिप में ये होता है कि एक हायरार्की है, काम करने के लिए कुछ फिक्स रूल्स रेगुलेशन बने हुए होते हैं, आपको उसी हायरार्की और फिक्स रूल्स रेगुलेशन के तहत चलना होता है। किसी भी किस्म की कोई सिचुएशन में लचक मौजूद नहीं होती। एक फर्द ने अपने इंचार्ज को बताना है जो कि ग्रुप में जो ग्रुप को लीड कर रहा है, इंचार्ज ने अपने हेड को बताना है, हेड ने प्रिंसिपल को बताना है, और इस हायरार्की के तहत ही चला जाएगा, और जो रिटर्न रूल्स रेगुलेशन है उसी हवाले से चलाया जाएगा। तो इस केस में जब भी कोई शख्स कोई आके आर्ग्यूमेंट करता है तो उसको बताया जाता है कि ये चीज़ ऐसे लिखी हुई है तो हमने इसी अंदाज में इसको करना होगा। अच्छा, ब्यूरोक्रेसी क्रिटिक स्टाइल के बाद जो आ जाता है वो आ जाता है डेमोक्रेटिक स्टाइल। डेमोक्रेटिक स्टाइल का ये तरीका होता है कि आमतौर पर जो लीडर है वो ओपिनियन देता है, व्हाट डू यू थिंक, आप क्या सोचते हो, और ग्रुप में मौजूद लोगों की ओपिनियन लेकर आगे चल रहा होता है। आमतौर पर अगर ग्रुप में मौजूद अफराद जो हैं वो उसी डेमोक्रेटिक स्टाइल से ही आगे आए हैं और उनको पता है कि हमने अगर कोई राय दी जो कि लॉजिक की बुनियाद पर होगी तो एक्सेप्ट भी की जाएगी और अदारे की बेहतरी के लिए होगी, तो उस सूरत में ये कि ये डेमोक्रेटिक स्टाइल बहुत अच्छा रहता है। लेकिन अगर
وہ افراد نہیں ہیں جو ڈیموکریٹک سٹائل، اوپینین دینے کا طریقہ، دوسرے کی رائے کو ٹالریٹ کرنا، کبھی اپنی بات منوانا، کبھی دوسرے کی بات ماننا، لاجیکل بحث کرنا، جو یہ نہیں جانتے تو اس صورت میں ڈیموکریسی کا سٹائل جو ہے وہ بعض اوقات مسائل کا شکار رہتا ہے۔ اچھا، ڈیموکریٹک سٹائل کے بعد جو ہے وہ اگلا سٹائل آ جاتا ہے جس کو ہم پیس سیٹنگ کا سٹائل کہتے ہیں۔ پیس سیٹنگ میں یہ ہے کہ جو ہیڈ ہے یا جو لیڈر ہے وہ کچھ سٹینڈرڈ سیٹ کر دیتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ انہی سٹینڈرڈز کے تحت ادارہ چلایا جائے گا۔ ڈو ایز آئی ایم ڈوئنگ دیٹ ورک، یعنی ایسے ہی کرو جس طریقے سے میں یہ ورک کر رہا ہوں یا جس طریقے سے میں یہ کام کر رہا ہوں، اور یہ سٹینڈرڈ سیٹ ہو گئے ہیں اور آپ نے انہی سیٹ سٹینڈرڈز کے حساب سے چلنا ہے۔ اور اس میں یہ کہ تمام افراد سیٹ سٹینڈرڈز پر بعض اوقات پورے نہیں اترتے اور اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ ادارہ جو ہے بہتر کام نہیں کر پاتا یا مسائل کا شکار ہو جاتا ہے، یا کچھ افراد سٹریسڈ ہو جاتے ہیں، یا کچھ افراد تو اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ جب سٹینڈرڈز بہت ہائی ہو جاتے ہیں تو ہر یعنی ایوریج سے اوپر کے جو لوگ ہیں، جو 2 3 4 جو کہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈینری ہوتے ہیں، وہ تو کام کر لیتے ہیں لیکن میجورٹی نہیں کر پاتی، جس وجہ سے ادارے میں سٹریس کریٹ ہو جاتا ہے اور بعض اوقات لوگ کام نہیں کر پاتے، بیمار ہوتے ہیں، رخصت لیتے ہیں، بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ایک اور سٹائل آتا ہے کہ عام طور پر کوچنگ لیڈرشپ کا سٹائل جو ہے وہ فیوچر کے لیے، تو یعنی آپ نے فیوچر جو امپلائز تیار کرنے ہیں، فیوچر ورکرز تیار کرنے ہیں، ان کے لیے تو بہت بیسٹ ہے، لیکن جو کرنٹ کنڈیشنز ہیں وہ سب کچھ کوچنگ کے ذریعے نہیں چل رہا ہوتا۔ جو کرنٹ افراد ہیں ان کو فوری طور پہ انسٹرکشن دے کے کچھ نہ کچھ ادارے کا آؤٹ پٹ لینا پڑ رہا ہوتا ہے۔ تو اگر لیڈر جو ہے وہ 2 حصوں میں اپنے گروپ کے افراد کو تقسیم کر لے، جونیئر افراد کو کوچنگ کا طریقہ یا سینئر کے ساتھ اسسٹنٹ لگا دے اور سینئر کو ڈائریکٹ انسٹرکشن دے کر ان سے کام کروا لے اور ان کو سمجھائے کہ یہ انسٹرکشن ہے اور آپ نے اس کے حساب سے کام کرنا ہے، یا آپ نے ٹیچنگ کرنی ہے یا آپ نے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا ہے، اور جو جونیئر لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو ساتھ ان کے اسسٹ کرنے کے لیے لگا دے، تو اس صورت میں یہ طریقہ جو ہے وہ خاصا بہتر جو ہے وہ چل جاتا ہے، جس کو ہم کوچنگ کا سٹائل کہتے ہیں۔ ایک ہے ایفیلیٹو لیڈرشپ کا سٹائل۔ جو ایفیلیٹو لیڈرشپ کا سٹائل ہے، اس میں یہ کہ ایموشن بیسڈ ہوتا ہے، اس میں افراد کی ایموشنز جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ایک لیڈر جو ہے وہ افراد کو موٹیویٹ کرتا ہے، انہیں بتاتا ہے کہ آپ لوگ ادارے کے لیے بہت اہم ہیں، ادارہ جو ہے وہ آپ کی جو کارکردگی ہے اسی کی بنیاد پہ چلے گا، آپ لوگ ادارے کے لیے بہتر کام کرو گے تو ادارے کا امیج بہتر ہوگا۔ تو وہ ان کی ایموشنز کو اور ان کی سوچ کو اور ان کی تھنکنگ کو استعمال کر رہا ہوتا ہے، اور جتنا زیادہ وہ ان کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کا بانڈ اور ان کی ایموشنز کو استعمال کر کے کام لے سکتا ہے، اتنے ہی بہتر رزلٹ جو ہیں وہ ادارے کو مل رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ایک ٹرانس سیکشنل لیڈرشپ کا سٹائل، کہ یہ پرفارمنس بیسڈ ہوتا ہے، جس میں عام طور پر جو ادارے کا سربراہ ہے یا لیڈر ہے وہ عام طور پر دیکھتے ہیں کس کی پرفارمنس بہتر ہے اور کہتا ہے کہ جس کی پرفارمنس بہتر ہوگی اسی کو آگے جو ہے ہم پروموٹ کریں گے، اسی کو انکریمنٹس ملیں گی، انہی کو جو ہے وہ آگے جا کے کوئی بھی عہدہ ملے گا۔ تو اس صورت میں بہتر پرفارمنس دے کر جو ادارے کے افراد ہیں وہ بہتر آؤٹ پٹ دیتے ہیں اور اس کے نتیجے میں انہیں بہتر عہدہ، انکریمنٹ یا کوئی بھی بونس مل جاتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کا سٹائل۔ ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کا سٹائل جو ہوتا ہے وہ چیلنجنگ سٹائل ہوتا ہے، اس میں نیو انوویشن، نئے طریقے، اور یہ سب سے آج کل بیسٹ سمجھا جاتا ہے، اس لیے کہ سمجھا یہ جاتا ہے کہ یہ جو ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کا سٹائل ہے اس میں جو ادارے کا سربراہ ہے اس کو ادارے کی سچویشن، گروپ میں جو لوگ موجود ہیں یا جو ٹیچر موجود ہیں ان کی نیچر اور کام کرنے کے سٹائل کو سمجھ کے جو لیڈرشپ کا سٹائل سوٹ کرتا ہے، ویدر وہ آٹوکریٹک ہے، کہیں وہ آٹوکریٹک بن جاتا ہے، کہیں وہ ڈیموکریسی کا سہارا لیتا ہے، کہیں وہ جو ہے وہ بیوروکریٹک بن جاتا ہے، تو وہ جہاں جہاں اس کو ضرورت ہوتی ہے جن لیڈرشپ سٹائلز کی وہ ان کو اڈاپٹ کرتا ہے اور اس طریقے سے ادارے کو چلاتا ہے۔